चैप्टर 147 मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14601। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि कुछ लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर आपके दसत हक़ परस्त पर बैत कर ली। उस वक्त मदीना में वबा फैली हुई थी, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बिला इजाज़त मदीना मुनव्वरा से निकलने से मना कर दी, लेकिन वो बग़ैर इजाज़त लेने मदीना से चले गए। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना मुनव्वरा भट्टी की तरह है जो अपने मैल कचील को दूर कर देती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14602। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक आदमी आया और उसने कहा कि मैंने क़ुरबानी करने से पहले बाल मनडू ले। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब क़ुरबानी कर लो, कोई हरज नहीं। फिर दूसरा आया और कहने लगा या रसूल अल्लाह, मैंने रमी करने से पहले हलक करवा लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया अब रमी कर लो, कोई हरज नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14603। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि मरहब यहूदी अपने किले से निकला, उसने असलहा ज़ेबतन रखा था और वो ये रजज़ अशर पढ़ रहा था कि पूरा खैबर जानता है कि मैं मरहब हूँ, असलहा पोश, बहादुर और तजुर्बाकार हूँ। कभी नेज़े से लड़ता हूँ और कभी तलवार की ज़रब लगाता हूँ। जब शीर शुला बनकर आगे बढ़ते ही गोया कि मेरा हरीम ही असल हरीम है जिसके करीब कोई नहीं आ सकता, और वो ये नारा लगा रहा था कि है कोई मेरा मुकाबला करने वाला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसका मुकाबला कौन करेगा? हज़रत मोहम्मद बिन मुस्लिमा ने आगे बढ़कर अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, मैं इसका मुकाबला करूँगा और वालला में इसके जोड़ का हूँ। इन्होंने कल मेरे भाई को भी कत्ल किया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आगे बढ़ो और दुआ की कि अल्लाह इसकी मदद फरमा। जब दोनों एक दूसरे के करीब हुए तो दरमियान में एक दरख्त हाइल हो गया और इनमें से एक अपने मद मुकाबिल से बचने के लिए इसकी आड़ लेने लगा। वो जब भी उसकी आड़ लेता तो दूसरा इस पर तलवार से वार करता हूँ, यहाँ तक कि दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ गए और अब उनके दरमियान कोई रुकावट नहीं रही। उसके बाद मरहब ने मोहम्मद बिन मुस्लिमा पर तलवार से हमला किया और इसका वार किया। इन्होंने उसे ढाल पर रोका, तलवार इस पर पड़ी और उसे काटती हुई निकल गई, लेकिन मोहम्मद बिन मुस्लिमा बच गए। फिर मोहम्मद बिन मुस्लिमा ने अपनी तलवार से इस पर हमला किया तो उसे कत्ल करके ही दम लिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14604। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा खैबर के ज़माने में पालतू गधों से मना फरमाया था और घोड़ों के गोश्त की इजाज़त दी थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14605। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने माल को अपने पास संभाल कर रखो, किसी को मत दो, और जो शख्स ज़िंदगी भर के लिए किसी को कोई चीज़ दे देता है तो वो उसी की हो जाती है, ख्वाह वो ज़िंदा हो या मुर्दा हो या मर जाए या इसकी औलाद को मिल जाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14606। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब सूरज ग़ुरूब हो जाए तो रात की सियाही दूर होने तक अपने जानवरों और अपने बच्चों को घरों से निकलने ना दो, क्योंकि जब सूरज ग़ुरूब होता है तो रात की सियाही दूर होने तक शयातीन उतरते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14607। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कपड़े में लपट कर नमाज पढ़ी। किसी ने अबुल ज़बीर से पूछा कि इससे मुराद फ़र्ज़ नमाज है? इन्होंने फरमाया कि ये फ़र्ज़ और गैर फ़र्ज़ सबको शामिल है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14608। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि हमने हज के क़ुरबानी के जानवर का गोश्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूर बासादत में उनके साथ खाया और उसे ज़ाद राह के तौर पर भी ले आए थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14609। तर्जुमा।
حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ میری ایک باندی ہے جو ہماری خدمت بھی کرتی ہے اور پانی بھر کر بھی لاتی ہے، میں رات کو اس کے پاس چکر بھی لگاتا ہوں لیکن اس کے منہ بننے کو بھی اچھا نہیں سمجھتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو اس سے عزل کر لی کروں ورنہ جو مقدر میں ہے وہ تو ہو کر رہے گا۔ چنانچہ کچھ عرصے بعد وہی آدمی دوبارہ آیا اور کہنے لگا کہ وہ باندی بوجھل ہو گئی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تو تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جو مقدر میں ہے وہ تو ہو کر رہے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14610۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شہری کسی دیہاتی کے لیے بھی نہ کرے، لوگوں کو چھوڑ دو تاکہ اللہ انہیں ایک دوسرے کا رزق عطا فرمائے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14611۔ ترجمہ، حضرت جابر سے اور ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دبا نقیر اور مزفت کے تمام برتنوں سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14612۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ حضرت سعد بن معاذ کے بازو کی رگ میں ایک تیر لگ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے دست مبارک سے چوڑے پھل کے تیر سے داغا، وہ سوج گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ داغا۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14613۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو سوتے وقت دروازے بند کر لی کرو اور برتنوں کو ڈھک دیا کرو اور چراغ بجھا دی کرو اور مشکیزوں کا منہ باندھ دیا کرو، کیونکہ شیطان بند دروازہ کو نہیں کھول سکتا، کوئی پردہ نہیں ہٹا سکتا، کوئی بندن نہیں کھول سکتا اور بعض اوقات ایک چوہا پورے گھر کو جلانے کا سبب بن جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14614۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مومن مرد عورت اور جو مسلمان مرد عورت بیمار ہوتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14615۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے گزرے تو وہ پیلو چن رہے تھے، ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چنے ہوئے پیلو پیش کیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں وضو سے ہوتا تو تب بھی کھا لیتا۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14616۔ ترجمہ، ابوالزبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے کتے اور بلی کی قیمت کا حکم پوچھا تو انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14617۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ بنو مخزوم کی ایک عورت سے چوری سرزد ہو گئی، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے حضرت اسامہ بن زید کے ذریعے سفارش کروا کر بچنا چاہا تو اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا تو آپ نے فرمایا اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ہاتھ کٹوا دی۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14618۔ ترجمہ، ابوالزبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے اس شخص کا حکم دریافت کیا جو ایام کی حالت میں اپنی بیوی کو طلاق دے دے، انہوں نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے بھی ایک مرتبہ ایام کی حالت میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی، حضرت عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اس کا تذکرہ کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے رجوع کر لینا چاہیے کیونکہ وہ اس کی بیوی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14619۔ ترجمہ، ابوالزبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کیا ہے، انہوں نے فرمایا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ اسلم کے ایک آدمی کو، ایک یہودی مرد کو، ایک عورت کو رجم فرمایا تھا اور یہودی سے فرمایا تھا کہ آج ہم تم پر فیصلہ کریں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات،
حدیث نمبر 14620۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو اپنے سر کے ساتھ دوسرے بال ملانے سے سختی سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14621۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بائیں ہاتھ سے کھانا کھانے کی ممانعت فرمائی ہے کیونکہ بائیں ہاتھ سے شیطان کھانا کھاتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14622۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان کی مثال گندم کے خوشے کی سی ہے جو کبھی گرتا ہے اور کبھی سنبھلتا ہے، اور کافر کی مثال چاول کی سی ہے جو ہمیشہ تنا ہی رہتا ہے یہاں تک کہ گر جاتا ہے اور اس پر بال نہیں آتے یا اسے پتہ نہیں چلتا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14623۔ ترجمہ۔ ابوالزبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے پوچھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک ہی مرتبہ سعی کی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14624۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک کتاب لے کر حاضر ہوئی جو انہیں کسی کتابی سے ہاتھ لگی تھی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اسے پڑھنا شروع کر دی۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا اور فرمایا کہ اے ابن خطاب، کیا تم اس میں گھسنا چاہتے ہو؟ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، میں تمہارے پاس ایک ایسی شریعت لے کر آیا ہوں جو روشن اور صاف ستھری ہے۔ تم ان اہل کتاب سے کس چیز کے متعلق سوال نہ کیا کرو، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں صحیح بات بتائیں اور تم اس کی تکذیب کرو، اور غلط بتائیں تو تم اس کی تصدیق کرو۔ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، اگر موسیٰ بھی زندہ ہوتے تو انہیں بھی میری پیروی کے علاوہ کوئی چارہ کار نہ ہوتا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14625۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو آپ نے سیاہ عمامہ باندھ رکھا تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14626۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حالت احرام میں تمہارے لیے خشکی کا شکار حلال ہے بشرطی کا کہ تم خود شکار نہ کرو یا اسے تمہاری خاطر شکار نہ کیا گیا ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14627۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے زمانے میں پیاز اور لہسن سے منع فرمایا تھا، لیکن کچھ لوگوں نے اسے کھا لی۔ پھر وہ مسجد میں آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ان دو بدبودار درختوں سے کھانے سے منع نہیں کیا تھا؟ لوگوں نے کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ، لیکن ہم بھوک سے مغلوب ہو گئے تھے۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اس بدبودار درخت سے کچھ کھائے وہ ہماری مسجد کے قریب نہ آئے، کیونکہ جن چیزوں سے انسانوں کو اذیت ہوتی ہے فرشتوں کو بھی ہوتی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14628۔ ترجمہ۔ محمد بن منقدر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت جابر کے یہاں گیا، وہ ایک کپڑے میں لپٹ کر نماز پڑھ رہے تھے، حالانکہ دوسری چادر ان کے قریب پڑی ہوئی تھی۔ جب انہوں نے سلام پھیرا تو ہم نے ان سے مسئلہ پوچھا، انہوں نے فرمایا کہ میں نے یہ اس لیے کیا ہے کہ تم جیسے احمق بھی دیکھ لیں کہ میں ایک کپڑے میں نماز پڑھ رہا ہوں۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14629۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مردوں کی صفوں میں سے سب سے بہترین صف پہلی ہوتی ہے اور سب سے کم ترین صف آخری صف ہوتی ہے، جبکہ خواتین کی صفوں میں سب سے کم ترین صف پہلی ہوتی ہے اور سب سے بہترین صف آخری صف ہوتی ہے۔ پھر فرمایا اے گروہ خواتین، جب مرد سجدے میں جائیں تو اپنی نگاہیں پست رکھا کرو اور تہنبدوں کے سوراخوں سے مردوں کی شرمگاہی نہ دیکھا کرو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14630۔ ترجمہ۔
हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक मर्तबा हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी खातून के यहाँ दावत खाने में शरीक थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी तुम्हारे पास एक जन्नती आदमी आएगा। थोड़ी देर बाद हज़रत सिद्दीक़ अकबर तशरीफ़ लाए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी तुम्हारे पास एक और जन्नती आदमी आएगा। थोड़ी देर बाद हज़रत उमर फ़ारूक तशरीफ़ लाए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि अभी तुम्हारे पास एक और जन्नती आदमी आएगा, और फरमाने लगे कि अल्लाह अगर तो चाहता तो आने वाला अली होता। चुनाचा हज़रत अली ही आए। फिर खाना लाया गया जो हमने खा ली। फिर हम नमाज ज़हर के लिए उठे और हम में से किसी ने भी वज़ू नहीं किया। नमाज के बाद बाकी मांदा खाना लाया गया। फिर नमाज असर के लिए उठे तो हम में से किसी ने पानी को हाथ तक नहीं लगाया। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14631। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक मर्तबा हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज का तलबिया पढ़ते हुए रवाना हुए। जब हम मक्का मुकर्रमा पहुँचे तो हमने खाना काबा का तवाफ़ किया, सफ़ा मरू की सई की, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स के पास कुर्बानी का जानवर ना हो वो अपना एहराम खोल ले। चुनाचा इसके बाद हम अपनी बीवियों के पास भी गए, सले हुए कपड़े भी पहने और खुशबू भी लगाई। 8 ज़िल-हिज्जा को हमने हज का एहराम बांधा। उसी दौरान हज़रत सराक़ा बिन मालिक भी आ गए और कहने लगे या रसूल अल्लाह, किया उम्रा का सिर्फ़ हुक्म इस साल के लिए है या हमेशा के लिए? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमेशा के लिए। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14632। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मैं ज़िंदा रहा तो इंशाअल्लाह सख्ती से लोगों को बरकत और यासार और नाफा जैसे नाम रखने से मना कर दूँगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14633। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्न साइद से पूछा कि इब्न साइद तो किया देखता है? उसने कहा कि मैं पानी पर एक तख्त देखता हूँ जिसके इर्द गिर्द ज़ंफ़ हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो इब्लीस का तख्त है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14634। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने किसी काम से भेजा। मैं चला गया, जब वो काम करके वापस आया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया लेकिन इन्होंने जवाब ना दिया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, मैंने आपको सलाम किया था लेकिन आपने जवाब नहीं दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस वक्त नमाज पढ़ रहा था। इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर थे और जानिब क़िबला रुख ना था। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14635। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात को सोते वक्त दरवाज़े बंद कर ली करो और बर्तनों को ढक दिया करो और चिराग बुझा दी करो और मुश्किज़ों का मुंह बांध दिया करो, क्योंकि शैतान बंद दरवाज़ा को नहीं खोल सकता, कोई पर्दा नहीं हटा सकता, कोई बंधन नहीं खोल सकता और बाज़ औक़ात एक चूहा पूरे घर को जलाने का सबब बन जाता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14636। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन के बाद कुर्बानी का गोश्त खाने से मना फरमा दिया था। बाद में फरमाया कि अब उसे खाओ, ज़ाद राह बनाओ और ज़ख़ीरा करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14637। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्र रसूद वाले कोने से तवाफ़ शुरू किया, रमल करते हुए चले आए यहाँ तक कि दोबारा हज्र रसूद पर आ गए। इस तरह 3 चक्करों में रमल किया। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14638। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम से निकलकर सफ़ा की तरफ जाने लगे तो मैंने आपको ये फरमाते हुए सुना कि हम वहीं से अबतदा करेंगे जहाँ से अल्लाह ने अबतदा की है, पहले ज़िक्र किया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14639। तर्जुमा
हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सफ़ा मरू पहाड़ी पर खड़े होते तो 3 मरतबा अल्लाह अकबर कहते और फिर ये कलमात पढ़ते कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं है, हुकूमत उसी की है और तमाम तारीफ़ें भी उसी की ही, वो हर चीज़ पर कादिर है। एक दूसरी सनद में ये भी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 मरतबा इस तरह करने के बाद दुआ फरमाते और मरू पर भी यही दोहराते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14640। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज के मुताल्लिक़ तफ़सीलात में ये भी मज़कूर है कि फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा से उतरे और वादी के बीच में जब आपके मुबारक कदम उतरे तो आपने सही फरमाई, यहाँ तक कि जब दूसरे हिस्से पर हम लोग चढ़ गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूल की रफ्तार से चलने लगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14641। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुरबानी के लिए जिन ऊँटों को लेकर गए थे इनमें कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्त मुबारक से ज़बा किए थे और कुछ किसी और ने ज़बा किए थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14642। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा कि मेरी एक बानदी है जो हमारी खिदमत भी करती है और पानी भर कर भी लाती है, मैं रात को उसके पास चक्कर भी लगाता हूँ लेकिन उसके मुँह बनने को भी अच्छा नहीं समझता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो इससे अज़ल कर ली करूँ, वरना जो मुक़द्दर में है वो तो हो कर रहेगा। चुनाचा कुछ अरसे बाद वही आदमी दोबारा आया और कहने लगा कि वो बानदी बोझल हो गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तो तुम्हें पहले ही बता दिया था कि जो मुक़द्दर में है वो तो हो कर रहेगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14643। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी ने बनो मुस्तलक़ की तरफ जाते हुए मुझे किसी काम से भेज दिया, मैं वापस आया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुँह पर मशरिक़ की जानिब मुँह करके नमाज़ पढ़ रहे थे। मैंने बात करना चाहिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ से इशारा फरमा दिया। 2 मरतबा इस तरह हुआ, फिर मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़रात करते हुए सुना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर से इशारा फरमा रहे थे। नमाज से फ़राग़त के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जिस काम के लिए तुम्हें भेजा था इसका क्या बना? मैंने जवाब इसलिए नहीं दिया था कि मैं नमाज पढ़ रहा था। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14644। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने माल को अपने पास संभाल कर रखो, किसी को मत दो, और जो शख्स ज़िंदगी भर के लिए किसी को कोई चीज़ देता है तो वो उसी की हो जाती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14645। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कच्ची और पकी खजूर, किशमिश और खजूर को मिलाकर नबीज़ बनाने से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14646। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स सजदा करे तो इत्तिदाल बरकरार रखे और अपने बाजू कुत्ते की तरह ना फैलाए। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14647। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जिस शख्स का गालिब गुमान ये हो कि वो रात के आखिरी हिस्से में बेदार ना हो सकेगा तो उसे रात के अव्वल हिस्से में ही वतर पढ़ लेनी चाहिए, और जिसे आखिरी रात में जागने का गालिब गुमान हो तो उसे आखिर में ही वतर पढ़ लेने चाहिए, क्योंकि रात के आखिर हिस्से में नमाज के वक्त फ़रिश्ते हाजिर होते हैं और ये अफजल तरीक़ा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14648। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा देते हुए फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स इस वक्त आए जब इमाम खुतबा दे रहा हो, उसे फिर भी 2 रकअतें पढ़ लेनी चाहिए। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14649। तर्जुमा।
حضرت جابر سے مروی ہے کہ جب ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ مکرمہ آئے تو بیت اللہ کا طواف اور صفا مرو کے درمیان صحیح کر لی 10 ذی الحجہ کو، پھر ہم صفا مرو کے قریب بھی نہیں گئے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14650۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کے کرائے سے منع کیا ہے۔ کسی شخص نے یہ بات حضرت ابن عمر سے ذکر کی تو اس مجلس میں موجود ایک آدمی کہنے لگا کہ میں نے تو خود حضرت جابر کے بیٹے کو بٹائی پر زمین لیتے ہوئے دیکھا ہے۔ حضرت ابن عمر نے فرمایا اسے دیکھو۔ اس کے والد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ حدیث بیان کر رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین کو کرائے پر دینے سے منع فرمایا ہے، یہ اس نوعیت کا معاملہ کرتا پھرتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14651۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ بندے اور کفر و شرک کے درمیان حد فاصل نماز کو چھوڑنا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14652۔ ترجمہ، اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مرد دوسرے مرد کے ساتھ اپنا برہنہ جسم نہ لگائے اور عورت دوسری عورت کے ساتھ اپنا برہنہ جسم نہ لگائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14653۔ ترجمہ، ابوالزبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے پوچھا کہ آپ لوگ گناہوں کو شرک سمجھتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ اللہ کی پناہ۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14654۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محرم کے لیے خشکی کا شکار حلال ہے بشرطی کا کہ وہ خود شکار نہ کرے یا اسے اس کی خاطر شکار نہ کیا گیا ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14655۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں سے سالن لانے کے لیے کہا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو سرکہ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منگوا کر کھایا اور ارشاد فرمایا سرکہ بہترین سالن ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14656۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ممبر اور حجرہ کے درمیان کی جگہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے اور میرا ممبر جنت کے دروازے پر لگایا جائے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14657۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مشکیزہ کے مال غنیمت میں سے مشکیزہ اور برتن بھی ملتے تھے، ہم اسے تقسیم کر دیتے تھے اور یہ سب مردار ہوتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14658۔ ترجمہ، حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا کہ میں جنت میں داخل ہوا تو وہاں مجھے ابو طلحہ کی بیوی رمیسہ نظر آئی، پھر میں نے اپنے آگے کسی کے جوتوں کی آہٹ سنی، میں نے جبرائیل سے پوچھا کہ یہ کون ہے تو انہوں نے بتایا کہ یہ بلال ہیں، پھر میں نے ایک سفید رنگ کا محل دیکھا جس کے صحن میں ایک لونڈی پھر رہی تھی، میں نے پوچھا کہ یہ محل کس کا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ یہ محل عمر بن خطاب کا ہے۔ پہلے میں نے سوچا کہ اس میں داخل ہو کر اسے دیکھوں، لیکن پھر مجھے تمہاری غیرت یاد آ گئی۔ حضرت عمر کہنے لگے یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کیا میں آپ پر غیرت کھاؤں گا؟ مسند احمد، کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات، باب حضرت جابر انصاری کی مرویات، حدیث نمبر 14659۔ ترجمہ، حضرت جابر کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ رسول اللہ کے ساتھ واپس آ رہے تھے، ذات الرقاع میں پہنچ کر ہم نے ایک سایہ دار درخت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چھوڑ دیا۔ ایک مشرق آیا، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار درخت سے لٹکی ہوئی تھی، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار لے کر اسے سونت لیا اور کہنے لگا کہ آپ مجھ سے ڈرتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں۔ اس نے کہا اب تم کو میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ میں نے کہا اللہ بچائے گا۔ صحابہ نے اسے ڈرایا دھمکایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تو
तो उसके हाथ से तलवार गिर गई। आपने फरमाया अब तुझे कौन बचाएगा? उसने कहा आप बेहतर लेने वाले हैं। और कहा मैं आपसे वादा करता हूँ आप लोगों से कताल नहीं करूँगा और न उन लोगों के साथ हूँगा जो आपसे कताल करेंगे। ये सुनकर हुजूर ने तलवार को नैम में डाल लिया और फिर नमाज का ऐलान किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक गिरोह को 2 रकअतें पढ़ाईं, फिर वो लोग चले गए और दूसरे गिरोह को भी 2 रकअतें पढ़ाईं। इस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 रकअतें हो गईं और लोगों की 2 रकअतें हुईं। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14660। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर वालों से सालन लाने के लिए कहा। इन्होंने कहा कि हमारे पास तो सरका के अलावा कुछ भी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मंगवा कर खाया और इरशाद फरमाया सरका बेहतरीन सालन है। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14661। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनी और अरफात के मैदानों में अपने आप को लोगों के सामने पेश फरमाते और उनसे फरमाते कि क्या कोई ऐसा आदमी है जो मुझे अपनी कौम में ले जाए, क्योंकि कुरैश ने मुझे इस बात से रोक रखा है कि मैं अपने रब का कलाम और पैगाम लोगों तक पहुंचा सकूं। इस दौरान हमदान का एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे पूछा कि तुम्हारा ताल्लुक़ किस कबीले से है? उसने कहा हमदान से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा कि क्या तुम्हें अपनी कौम में कोई अहमियत व मर्तबा हासिल है? उसने कहा जी हूँ। फिर उसके दिल में खटका पैदा हुआ कि कहीं इसकी कौम से जलील ही ना कर दे, इसलिए उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया पहले मैं अपनी कौम में जाकर इन्हें मतला करता हूँ, फिर आइंदा साल में आपके पास आऊँगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बहुत अच्छा। इस पर वो चला गया और अगले साल से पहले रजब ही में अंसार का वफ़द पहुँच गया। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14662। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि मैंने शादी कर ली। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा कि तुमने किससे शादी की है? मैंने अर्ज़ किया कि शौहरदीदा से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुंवारी से निकाह क्यों नहीं किया कि तुम एक दूसरे से खेलते? हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुंवारी से निकाह क्यों ना किया कि तुम इससे खेलते हो और वो तुमसे खेलती। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14663। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक मर्तबा बनुस्लिमा के लोगों का ये इरादा हुआ कि वो अपना घर बेचकर मस्जिद के करीब मुंतकिल हो जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात मालूम हुई तो आपने उनसे फरमाया अपने घरों में ही रहो, तुम्हारे निशाना कदम का भी सवाब लिखा जाएगा। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14664। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा जिसके पाँव पर एक दिरहम के बराबर की जगह ना ढल सकती थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एड़ियों के लिए जहन्नम की आग से हलाकत है। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14665। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक आदमी ने अपने ग़ुलाम को मदबर बना दी। वो आदमी खुद मक़रूज़ था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदबर ग़ुलाम को उसके आका के क़र्ज़ की अदायगी के लिए बेच दिया। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14666। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से जिस शख्स को भी मौत आए वो इस हाल में हो कि अल्लाह के साथ हुस्न ज़न रखता हो, क्योंकि कुछ लोगों ने अल्लाह के साथ बदगुमानी का इरादा किया तो अल्लाह ने फरमाया कि ये तुम्हारा गुठी गुमान है जो कि तुमने अपने रब के साथ किया है, सो तुम नुकसान उठाने वाले हो गए। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14667। तर्जुमा हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अहल तवहीद में से कुछ लोग जहन्नम में अज़ाब दे जाएंगे। जब वो जलकर कोयला हो जाएंगे तो रहमत इलाही उनकी दस्तगीरी करेगी और इन्हें जहन्नम से निकालकर जन्नत के दरवाज़े पर डाल दिया जाएगा और इन पर अहल जन्नत पानी छिड़केंगे जिससे वो इस तरह उगाएंगे जैसे सैलाब में झड़ झुनकार उगाते हैं, फिर वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। मसनद अहमद किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14668।
तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अल्लाह, मेरे मुंह से जिस मुसलमान के मुताल्लिक सख्त कलमात निकल जाएं वो इसके लिए बाइस तज़किया वाजर सवाब बना दे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14669। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक आदमी बारगाह नबुवत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वाजिब करने वाली दो चीज़ें कौन सी हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह से इस हाल में मिले कि इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराता हो वो जन्नत में दाखिल होगा, और जो अल्लाह से इस हाल में मुलाकात करे कि इसके साथ किसी को शरीक ठहराता हो तो वो जहन्नम में दाखिल होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14670। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कोई पौधा लगाए या कोई फसल उगाए और इस बात से इंसान परिंदे दरिंदे या चौपाए खाएं तो वो इसके लिए बाइस सदका है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14671। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम रात के वक्त शहर में दाखिल हो तो बल्ला इत्तिला के अपने घर मत जाओ। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14672। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुहाकला मजाबना और बटाई से मना फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14673। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि मुझे एक साहब ने बताया है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कपड़े में नमाज पढ़ते हुए देखा है जिसके दोनों किनारे मुखालिफ सिमत में थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14674। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि उनके वालिद हज़रत अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन हराम शहीद हुए तो उन पर एक यहूदी का खजूर का कुछ कर्ज था, वो तरके में 2 बाग छोड़ गए थे, उन दोनों के सारे फल को यहूदी का कर्ज घेरे हुए था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस यहूदी से फरमाया कि या ये मुमकिन है कि तुम कुछ खजूर इस साल ले लो और कुछ अगले साल के लिए मुअख्खर कर दो। उसने इनकार कर दी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब खजूर काटने का वक्त आए तो मुझे बल्ला लो। मैंने ऐसा ही किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रात शेखीन के हमराह तशरीफ़ लाए और सबसे ऊपर या दरमियान तशरीफ़ फरमा हुए और मुझसे फरमाया, लोगों को नाप कर देना शुरू कर दो, और ख़ुद दुआ करने लगे। चुनाचा मैंने सबको नाप कर देना शुरू कर दी, हत्ता कि छोटे बाग ही से सबका कर्ज पूरा हो गया। इसके बाद मैंने खाने के लिए तर खजूरें और पीने के लिए पानी पेश किया, इन्होंने उसे खाया पिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही वो निमतें हैं जिनके मुताल्लिक़ क़यामत के दिन तुमसे पूछा जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14675। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवाना होते वक्त अपनी रफ्तार आहिस्ता रखी और लोगों को भी उसी का हुक्म दिया, लेकिन वादी मुहसर में अपनी सवारी की रफ्तार को तेज़ कर दी और इन्हीं हुक्म दिया कि शैतान को कंकरीं ठेकरी की बनी हुई मारा करो। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि मुझे मालूम नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी कंकरियाँ मारी हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14676। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा पूछा कि क्या तुमने बानदी को उसके अहल खाना के हवाले कर दी? इन्होंने अर्ज़ किया, जी हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने उनके साथ किसी गाने वाले को क्यों नहीं भेजा जो ये गाना सुनाता कि हम तुम्हारे पास आए, हम तुम्हारे पास आए, सो तुम हमें खुश आमदीद कहो, हम तुम्हें खुश आमदीद कहेंगे, क्योंकि अंसार में इस चीज़ का रिवाज है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14677। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, कौन सी नमाज सबसे अफजल है? फरमाया, लंबी नमाज। उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, सबसे अफजल जिहाद कौन सा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स का जिसके घोड़े के पाँव कट जाएं और इसका अपना खून बह जाए। उसने पूछा कि कौन सी हिजरत सबसे अफजल है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की नापसंदीदा चीज़ों को तर्क कर देना।
उसने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, कौन सा इस्लाम अफजल है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दूसरे मुसलमान जिसकी ज़बान और हाथ से महफूज रहीं। इसने पूछा कि या रसूल अल्लाह, दो वाजिब करने वाली चीज़ें कौन सी हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह से इस हाल में मिले कि इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना हो वो जन्नत में दाखिल होगा, और जो इस हाल में मरे कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराता हो वो जहन्नम में दाखिल होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14678। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स के पास कोई ज़मीन हो उसे चाहिए कि वो खुद इसमें खेती बाड़ी करे, अगर खुद नहीं कर सकता या इससे आजिज़ हो तो अपने भाई को हदिया के तौर पर दे, किराया पर ना दे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14679। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उम्री इसके अहल के लिए जायज़ है या इसके अहल के लिए मीरास है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14680। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी और तुम्हारी मिसाल उस शख्स की सी है जो आग जलाए और परवाने और पतंगे इसमें अधराधर गिरने लगीं और वो इन्हीं इससे दूर रखे। मैं भी उसी तरह तुम्हारी कमर से पकड़कर तुम्हें जहन्नम से बचा रहा हूँ, लेकिन तुम मेरे हाथों से फिसले जाते हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14681। तर्जुमा। यही बिन अबी कसीर कहते हैं कि मैंने अबू सलिमा से पूछा कि सबसे पहले कुरान का कौन सा हिस्सा नाज़ल हुआ था? इन्होंने सूरत मदसर का नाम लिया। मैंने अर्ज़ किया कि सबसे पहले सूरत इक़रा नाज़ल नहीं हुई थी। इन्होंने कहा कि मैंने हज़रत जाबिर से यही सवाल किया था तो इन्होंने ये जवाब दिया था, और मैंने भी यही सवाल पूछा था तो इन्होंने फरमाया था कि मैं तुमसे वो बात बयान कर रहा हूँ जो खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताई थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं 1 महीने तक गार हिरा का पड़ोस रहा। जब मैं 1 माह की मुद्दत पूरी करके पहाड़ से नीचे उतरा और बतन वादी में पहुंचा तो मुझे किसी ने आवाज़ दी। मैंने अपने आगे पीछे और दाएं बाएं देखा, लेकिन मुझे कोई नज़र ना आया। थोड़ी देर बाद फिर वो आवाज़ आई। मैंने दोबारा चारों तरफ देखा, लेकिन कोई नज़र ना आया। तीसरी मरतबा वो आवाज़ आई तो मैंने सर उठाकर देखा, वहाँ हज़रत जबराइल फ़िज़ा में अपने तख्त पर नज़र आए। ये देखकर मुझ पर शदीद कपकपी तारी हो गई और मैंने खदीजा के पास कर कहा कि मुझे कोई मोटा कंबल ओढ़ा दूं। चुनाचा इन्होंने मुझे कंबल ओढ़ा दी और मुझ पर पानी बहाया। इस मौका पर अल्लाह ने ये आयत नाज़ल फरमाई, या अय्युहा अल-मुद्दस्सिर क़ुम फ़अंज़िर इला आखिरा। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14682। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुहाकिला मज़ाबना बटाई और फल पकने से पहले बीच से मना फरमाया है, जबकि वो दीनार और दिरहम के बदले में ना हो, और अलबत्ता इस बात की इजाज़त दी है कि कोई शख्स अपने बाग को आरिद किसी गरीब के हवाले कर दे। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14683। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम गल्ला खरीदो तो किसी दूसरे को उस वक्त तक ना बेचो जब तक इस पर कब्ज़ा ना कर ले। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14684। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि एक देहाती ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर आपके दसत हक़ परस्त पर बैत कर ली। कुछ ही अरसे में उसे बहुत तेज़ बुखार हो गया। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा कि मेरी बैत फसख़ कर दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार कर दी। 3 मरतबा ऐसा ही हुआ, चौथी मरतबा वो ना आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मालूम किया तो सहाबा ने बताया कि वो मदीना मुनव्वरा से चला गया है। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना मुनव्वरा भट्टी की तरह है जो अपने मैल कचील को दूर कर देती है और उम्दा चीज़ को चमकदार और साफ सुथरा कर देती है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14685। तर्जुमा। हज़रत जाबिर से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, काफ़िर 7 अंत में खाता है और मोमिन 1 अंत में खाता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। बाब हज़रत जाबिर अंसारी की मरूयात। हदीस नंबर 14686। तर्जुमा।
حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کسی کو دعوت دی جائے تو اسے وہ دعوت قبول کر لینی چاہیے، پھر اگر وہاں خواہش ہو تو کھانا کھا لے ورنہ چھوڑ دے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14687۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شہری کسی دیہاتی کے لیے بھی نہ کرے، لوگوں کو چھوڑ دو تاکہ اللہ انہیں ایک دوسرے سے رزق عطا فرمائے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14688۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس سال کے بعد کوئی مشرک ہماری مسجدوں میں داخل نہ ہو سوائے اہل کتاب اور ان کے خادموں کے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14689۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے اونٹ خرید لیا اور یہ شرط کر لی کہ میں اپنے گھر تک اسی پر سوار ہو کر جاؤں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اونٹ اور اس کی قیمت دونوں چیزیں مجھے دے دیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14690۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی غزوے میں غالباً بنو مستلق میں تھے کہ دو غلام آپس میں لڑ پڑے، جن میں سے ایک مہاجر کا دوسرا کسی انصاری کا تھا۔ مہاجر نے مہاجرین کو اور انصاری نے انصار کو آوازیں دے کر بلانا شروع کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آواز سن کر باہر تشریف لائے اور فرمایا ان بدبودار نروں کو چھوڑ دو، پھر فرمایا یہ جاہلیت کی کیسی آوازیں ہیں، یہ زمانہ جاہلیت کی کیسی آوازیں ہیں۔ حضرت جابر مزید فرماتے ہیں کہ مہاجرین جب مدینہ منورہ آئے تھے تو ان کی تعداد انصار سے کم تھی، لیکن بعد میں ان کی تعداد بڑھ گئی۔ عبداللہ بن ابی کو یہ بات معلوم ہوئی تو وہ کہنے لگا کہ ایسا ہو گیا ہے واللہ ہم جب مدینہ منورہ پہنچیں گے جو زیادہ معزز ہوگا وہ زیادہ ذلیل کو وہاں سے نکال دے گا۔ حضرت عمر نے یہ بات سن لی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ مجھے اجازت دیجیے کہ اس منافق کی گردن اڑا دوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر رہنے دو، کہیں لوگ یہ باتیں نہ کرنے لگیں کہ محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کروا دیتے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14691۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں اور پیالہ چاٹ لینے کا حکم دیا ہے اور فرمایا ہے کہ تم میں سے کسی کو معلوم نہیں ہے کہ اس کے کھانے کے کس حصے میں برکت ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14692۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو اہل مدینہ کو خوفزدہ کرتا ہے وہ میرے دونوں پہلوؤں کے درمیان کی چیز کو خوفزدہ کرتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14693۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ایڑیوں کے لیے جہنم کی آگ سے ہلاکت ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14694۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی کنکریوں کو چھیڑنے سے اپنا ہاتھ روک کر رکھے، یہ اس کے حق میں ایسی 100 اونٹنیوں سے بہتر ہے جن سب کی آنکھوں کی پتلیاں سیاہ ہوں۔ اگر تم میں سے کسی پر شیطان غالب آ ہی جائے تو صرف ایک مرتبہ برابر کر لے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14695۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک آدمی اپنے غلام کو مدبر بنایا، وہ آدمی خود مقروض تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدبر غلام کو اس کے آقا کے قرض کی ادائیگی کے لیے بیچ دیا اور نعیم بن نہام نے اسے خرید لیا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14696۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد احزاب میں تشریف لائے، اپنی چادر رکھی کھڑے ہوئے اور ہاتھوں کو پھیلا کر دعا کرنے لگے، لیکن نماز جنازہ نہیں پڑھی۔ پھر کچھ دیر بعد دوبارہ آئے تو دعا بھی کی اور نماز جنازہ بھی پڑھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔
حدیث نمبر 14697۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ فرمایا ہے کہ جس شخص کو عمر بھر کے لیے کوئی چیز دے دی گئی ہو وہ اس کی ہوگی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14698۔ ترجمہ۔ ابو زبیر کہتے ہیں کہ میں نے حضرت جابر سے طواف کعبہ کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا ہم لوگ طواف کرتے ہوئے پہلے اور آخری رکن کو ہاتھ لگاتے تھے، نماز فجر کے بعد طلوع آفتاب تک اور نماز عصر کے بعد غروب آفتاب تک ہم طواف نہیں کرتے تھے، اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے سورج شیطان کے سینگوں کے درمیان طلوع ہوتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14699۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مدینہ منورہ بھٹی کی طرح ہے، حضرت ابراہیم نے مکہ مکرمہ کو حرم قرار دیا تھا اور میں مدینہ منورہ کو حرم قرار دیتا ہوں، لہٰذا مدینہ منورہ کے دونوں کونوں کے درمیانی حصہ اور اس کی چراگاہیں مکمل طور پر حرم ہیں جس کا کوئی درخت نہیں کاٹا جا سکتا الا یہ کہ کوئی شخص اپنے ان کو کھلائے، اور انشاء اللہ تون اور دجال اس کے قریب بھی نہ آ سکے گا، اس کے تمام سوراخوں اور دروازوں پر فرشتے پہرا دیتے ہوں گے۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مدینہ منورہ میں کسی کے لیے قتال کی نیت سے اسلحہ اٹھانا جائز اور حلال نہیں ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ باب حضرت جابر انصاری کی مرویات۔ حدیث نمبر 14700۔ ترجمہ۔ حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک انصار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ کیا میں بچھو کے ڈنک کا جھاڑ پھونک کے ذریعے علاج کر سکتا ہوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے بھائی کو نفع پہنچا سکتا ہو اسے ایسا ہی کرنا چاہیے۔